morning students and Assalamu alaikum. This is your social studies book for grade 3 and I am your teacher Ms. Humaira Anwar. Students, hope you will be safe and sound and under the blessing of Allah. Now your monthly test is coming. For this I will deliver you another lecture in this lecture. This is the revised lecture. In this lecture, we will again read about the earth in the space. So let's start reading. Take out the first unit in the first lesson, geography. Let's start reading. This is lesson number 1 and unit number 1, geography. Geo का मतलब क्या है? Geography का मतलब क्या है? Geo mean earth and graphy mean study. So geography is the study of earth. लेकिन हम क्या पढ़ेंगे? The earth in space. ज़मीन खला में. हमारा टॉपिक क्या है? लेसन नंबर 1, ज़मीन खला में. स्टूडेंट्स, ये जियोग्राफी फर्स्ट लेसन जो है और इसके साथ मैप्स, ये आपके मंथली टेस्ट में मेंशन है, इसलिए मैं इसे दोबारा करवा रही हूँ डिटेल के साथ, ताकि आपको समझ आ सके. अगर आपको कोई डिफ़िकल्टी हो तो आप दोबारा सुन सकें. लेट्स स्टार्ट रीडिंग. द अर्थ इन स्पेस. ज़मीन खला में. द अर्थ, द सन एंड द मून आर ऑल पार्ट्स ऑफ द सोलर सिस्टम. ज़मीन, सूरज और चाँद तमाम क्या हैं? निज़ामी शमसी के हिस्से हैं. सोलर सिस्टम मीन निज़ामी शमसी. द सोलर सिस्टम इज़ मेड अप ऑफ सन. निज़ामी शमसी में क्या क्या है? सूरज एंड द 8 प्लैनेट्स और 8 सैयारे दैट मूव अराउंड इट इन द स्पेस, जो कि खला में इसके इर्द गिर्द घूमते हैं. द अर्थ इज़ अ प्लैनेट. ज़मीन एक सैयारा है. इट इज़ सराउंडेड बाय द एटमॉस्फेयर. इसके इर्द गिर्द फ़िज़ा मौजूद है. विच इज़ मेड अप ऑफ लेयर्स दैट कीप ऑल लिविंग थिंग्स अलाइव. जिसके इर्द गिर्द क्या है? फ़िज़ा है और उसमें हवा की तहें मौजूद हैं, जो कि तमाम जानदारों को ज़िंदा रखती है. सो व्हाट वी रेड इन द फर्स्ट पैराग्राफ ऑन पेज नंबर 2. Students, we read that solar system is made up of the earth, the sun and the moon. यानी निज़ामी शमसी में क्या क्या है? ये पिक्चर में आप देख सकते हैं. द अर्थ, द मून एंड द सन, जिसमें से ज़मीन, चाँद और सूरज है. आप पिक्चर में देख सकते हैं सूरज बहुत बड़ा है, मून छोटा है और ज़मीन तकरीबन ये मून जो है ज़मीन से बहुत छोटा है और जो सूरज है वो बहुत बड़ा है. तो ये निज़ामी शमसी के हिस्से हैं. शम्स किसी कहते हैं? सूरज को, सन को. उसमें क्या क्या है? चाँद है, ज़मीन है और 8 प्लैनेट्स इसमें शामिल हैं. 8 प्लैनेट्स में एक प्लैनेट क्या है? अर्थ. 8 सियारों में से एक सैयारा क्या है? ज़मीन. ज़मीन को सैयारा इसलिए कहते हैं क्योंकि ये अपनी जगह पे नहीं रहता, बल्कि ये हरकत करता है, घूमता है, सूरज के गिर्द घूमता है, इसलिए इसे प्लैनेट यानी सैयारा कहते हैं. और स्टार सितारे को कहते हैं, जो अपनी जगह पे खड़ा रहता है. नाउ द सेकंड वन पैराग्राफ. Space is the vast darkness beyond the earth and the sky. खला ज़मीन और आसमान से बहुत दूर वसी तारीकी है. There is no light or air in the space. हवा में कोई स्पेस मीन खला. खला में कोई हवा या कोई रोशनी नहीं है. But there are millions of stars and planets. लेकिन वहाँ पर लाखों की तादाद में स्टार्स मीन सितारे एंड प्लैनेट्स मीन सैयारे मौजूद हैं. मिलियंस ऑफ किलोमीटर्स अवे फ्रॉम द अर्थ, जो कि सूरज से लाखों मील दूर हैं.
We can see the stars at night. ہم رات کو ستاروں کو دیکھ سکتے ہیں. But we see the sun during the day. لیکن ہم سورج کو دن میں دیکھتے ہیں, دن کے دوران دیکھتے ہیں. Never look directly at the sun. کبھی بھی سورج کو سیدھا مت دیکھیں. It can damage your eyes. یہ آپ کی آنکھوں کو نقصان پہنچا سکتا ہے. Students, what we read in the second paragraph? We read about the space. What is space? خلا کیا ہے؟ Space is the vast darkness beyond the earth and the sky. کہ خلا جو ہے یہ زمین سے بہت دور, آسمان سے بھی دور. یہ آسمان سے اور زمین سے جتنا ہم اوپر جائیں گے, دور جائیں گے, تو ویسٹ ڈارکنیس شروع ہو جاتی ہے, جس میں سے نہ لائٹ ہے نہ ایئر ہے. اس کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اسپیس, خلا. اور خلا میں کیا چیز لٹکی ہوئی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں. یہ سٹارز ہیں, پلینٹس ہیں, سن ہے, مون ہے. یہ جتنا ہم اس سے اوپر جائیں گے تو اس میں سٹارز اور پلینٹس ہی آپ کو نظر آئیں گے. The sun is a very bright star. سورج ایک بہت چمکتا روشن ستارہ ہے. اب میں نے آپ کو یہ ڈفرینس بتا دیا کہ سٹار اور پلینٹ میں کیا فرق ہے. سٹار ستارہ اپنی جگہ پہ کھڑا رہتا ہے, اور پلینٹ یعنی سیارہ یہ موونگ کرتا ہے. It is a huge ball of very hot gases and it gives us heat and light. یہ ہیوج بال مین بہت بڑا گیند. یہ گرم گیسوں کا ایک بہت بڑا بال ہے جو کہ ہمیں روشنی اور حرارت دیتا ہے. It is much bigger than the earth. یہ زمین سے بہت بڑا ہے. And the other planets اور دوسری سیاروں سے بھی. The earth is not fixed in one place. زمین ایک جگہ پہ نصب نہیں ہے. It spins in an anti-clockwise direction. یہ اینٹی کلاک وائز مین گھڑی کی مخالف سمت کی سوئیوں کے مخالف سمت میں, ڈائریکشن مین سمت, اسپنز مین چکر لگاتی ہے. It completes one round in 1 hour. It completes one round in 24 hours. یہ 24 گھنٹوں میں ایک چکر لگاتی ہے. The earth also moves around the sun. زمین سورج کی گرد بھی گھومتی ہے. It takes a year to the earth to move around the sun. اس کو 1 سال لگ جاتا ہے کہ جب زمین سورج کی گرد چکر لگاتی ہے. In the third paragraph we read about the sun and the earth. کہ سورج کیا ہے؟ برننگ گیسز کا ایک بہت زیادہ گیسز کا, ہاٹ گیسز کا ایک ہیوج بال ہے, اور اس کے ارد گرد زمین چکر لگاتی ہے. اگر اس کے ارد گرد زمین پورا چکر لگائے گی تو اس کو کتنا وقت لگے گا؟ 1 year. پورا 1 سال لگ جاتا ہے. اور زمین جو ہے اس کے ارد گرد کیسے چکر لگاتی ہے؟ اینٹی کلاک وائز موومنٹ. نیکسٹ ون از دا مون. دا مون از کلوزر. ٹاپک از دا مون. دا مون از کلوزر ٹو دا ارتھ. چاند جو ہے زمین کے ساتھ نزدیک ہے. اٹ از اسمالر دین دی ارتھ. یہ زمین سے بہت چھوٹی ہے. یہ چاند جو ہے یہ زمین سے بہت چھوٹا ہے. اینڈ اٹ از اے سالڈ باڈی. اور یہ کیا ہے؟ ایک ٹھوس جسم ہے. اٹ ہیز نو ہیٹ اور لائٹ آف اٹس اون. اس کی اپنی نہ تو کوئی حرارت ہوتی ہے نہ کوئی روشنی ہوتی ہے. اٹس لائٹ از اے ریفلیکشن آف دا سنز لائٹ. اس کی روشنی کیا ہے؟ سورج کی منعکس کی ہوئی روشنی ہے. یعنی اس کی اپنی روشنی نہیں ہوتی، بلکہ اس نے جو دن میں سورج سے جو روشنی لی ہوتی ہے اس میں سے وہ رات کو وہ وہی روشنی خارج کرتی ہے، جس میں رات کو یہ تھوڑی بہت جو روشنی ہوتی ہے اس نے دن کی روشنی میں سورج سے روشنی لی ہوتی ہے، اس کی اپنی کوئی روشنی نہیں ہوتی. The moon is called a natural satellite. چاند ایک کیا کہلاتا ہے؟ ایک قدرتی سیارہ کہلاتا ہے. because it goes round the earth. کیونکہ یہ زمین کے ارد گرد چلتا ہے. the earth and moon both move round the sun. زمین اور چاند دونوں سورج کے گرد گھومتے ہیں.
You can see this in a picture. This is the sun, and this is the earth, and this is the moon. This is called solar system. ज़मीन जो है ये पूरा एक चक्कर लगाती है सूरज के गिर्द घूमती हुई, इसको 1 साल लग जाता है, और चांद जो है इसके इर्द गिर्द चक्कर लगाता है. ठीक, इस सिस्टम को हम क्या कहते हैं? सोलर सिस्टम. So students, this was all about the sun, the earth and the moon. Page number 2 was read. So read this by heart.